आदाब नमस्कार। आपका स्वागत है दुखती रग न्यूज़ में। अभी कुछ दिन पहले ही केरल में एक शर्मनाक और दर्दनाक हादसा पेश आया, जिसमें एक हथनी को अनानास में बारूद भर के खिला दिया। उस हथनी का कसूर सिर्फ इतना था कि उसने अपनी भूख मिटाने को एक अनानास के बाग में कुछ अनानास खा लिए, जिससे गुस्सा होकर अनानास बाग के मालिक ने उसे बारूद से भरा अनानास खिला दिया। ये एक सारी इंसानियत को शर्मसार करने वाली घटना है। ऐसी घटना को लेकर दुखती रग न्यूज़ के फाउंडर एडिटर जनाब कायद उसर कौसर जी ने अपने ख्याल पेश किए। आइए सुनते हैं इंसानियत को शर्मसार करने वाली घटना पर कायद उसर कौसर जी ने क्या कुछ कहा। दोस्तों, मैं एक बात आज आपसे बहुत संजीदगी के साथ पूछना चाहता हूँ। क्या आपको कभी अपने इंसान होने पर या आदमी होने पर अफसोस हुआ है? कोई पल आपकी ज़िंदगी में ऐसा आया कि आपने ये सोचा हो कि काश मैं इंसान ना होता, मैं आदमी ना होता? आज मेरे साथ कुछ ऐसे ही हुआ है। अक्सर होता रहता है कि जब मुझे शर्मिंदगी से गड़ जाना पड़ता है ये सोच करके कि मैं इंसान हूँ, मैं आदमी, मैं आदमजात हूँ, द बेस्ट क्रिएचर ऑफ द यूनिवर्स, अशरफुल मखलूक़ात, अशरफुल मखलूक, यानी ज़मीन पर रहने वाले दरिंदे चरिंदे, आसमान में रहने वाले परिंदे, ज़मीन के नीचे रहने वाले हशरातुल अर्ज़, पानियों में रहने वाले समंदरी जीव, इन सब से ऊपर अगर किसी चीज़ को बनाया गया है तो वो आदमी को बनाया गया है, इंसान को बनाया गया है। लेकिन आप सोचिए कि ये सब होने के बाद कुछ ऐसे वाक़यात सामने आते हैं कि जब सर शर्म से झुक जाता है और सोचने पे काश मैं पागल क्यों नहीं हो गया, मैं इतना संवेदनहीन क्यों कैसे हूँ कि मैं ऐसे वाक़यात देख करके मैं अपना ज़हनी तवाज़न क्यों नहीं खो देता। दोस्तों, आज सुबह जब मैं उठा तो उसके बाद से मैं बहुत उदास हूँ और आप भी होंगे, क्योंकि अगर आप सोशल मीडिया देखते होंगे और अगर आपने टीवी वगैरह देखते होंगे अपने घर पर, तो आपने और ख़बरों के चैनल भी आपके नज़र से गुज़रा होगा, तो शायद आपकी नज़र से वो मंज़र गुज़रा हो। केरल का वाक़या है जिसमें एक हथनी की मौत हो गई। उसका कसूर क्या था? उसने अनानास के एक बाग से कुछ अनानास खा लिए थे। इंतकामन उस बाग के बागबान ने अनानास के अंदर बारूद भर करके उसको खिला दिया। अब वो बारूद जब वो खा गई और जब पेट में उसके गया तो उसके बाद उसकी किस तरह से वो तड़पी होगी, किस अजियत से दो चार हुई होगी। और हाथी तो यूं ही 2 मिनट के अंदर पागल हो जाता है। वो चाहती तो अपना ज़हनी तवाज़न। अच्छा, इस पे जो सबसे बड़ी शर्मनाक बात यह है कि वो हामला थी, प्रेग्नेंट थी। वो जो फीमेल एलिमेंट थी वो प्रेग्नेंट थी। और वो जो थी उसने जब बारूद खाया तो उसके अनानास के अंदर शायद 2 या 3 अनानास खा लिए उसको, और खिलाने वाले ने खूब, क्या शकीउल क़ल्ब इंसान था भाई, वाह। और जब वो खाया तो जाहिर सी बात है उसके पेट में आग लग गई होगी। तो और उस हथनी को यकीनन पागल हो जाना चाहिए था। पागल होने के बाद इंसान को उसके किए की सज़ा वो दे सकती थी, वो उद्दंडता पे उतर आती। और अगर तांडव उसने शुरू कर दिया होता तो न जाने कितने लोगों की जान भी जा सकती थी, न जाने कितनी दुकानों को, बागों को तहस नहस भी कर दे। उसकी ताकत के आगे इंसान बेबस हो जाता है। लम्हा वो अलग बात है कि बाद में उसको जंगल वाले लोग आए, फॉरेस्ट वाले वो मार मूर दें या पकड़ दें, वो तो अलग चीज़ है। लेकिन वो जो करना चाहती, मगर देखिए उसने क्या किया। उसको वो खामोशी के साथ वो अपनी जान देने के लिए, अपने प्राण त्यागने के लिए वो एक पानी के पौंड में उतर गई, तालाब में। वहाँ जाकर के वो 1 हफ्ते तक उस अजियत को झेलती रही और तिल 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 करके उसने अपनी जान दी। किस अजियत से गुजरी। हम इंसान हैं? हम इंसान हैं? अपने आप को इंसान कहलाने के लायक हैं?
ہم ایسی موت بے زبان جانوروں کو دیتے ہیں. سوچئے کبھی انسان ہونے پہ آپ کو اپنے آپ کو شرم آئے گی. میں جس علاقے میں رہتا ہوں وہاں میں نکلتا ہوں سڑک کے اوپر, ہر دوسرے چوتھے دن مجھے کوئی کتا کچلا ہوا کار سے ملتا ہے. اور خاص طور پہ جو کتیا جو بچے دیتی ہیں وہ تو آپ کیا کہا جائے, ایک کتیا اگر 10 بچے دیتی ہے, 6 بچے دیتی ہے, شاید ہی اس کا ایک بچہ بچتا ہو. وجہ کیا ہے؟ تیز رفتار کار چلاتے ہوئے نکلتے ہیں, تیز رفتار بائک چلاتے ہوئے نکلتے ہیں فرعون کی طرح. کچھ نظر نہیں آتا کہ سڑک پہ کوئی اللہ کا بنایا ہوا ایک اس مالک کا, پرماتما کا, بھگوان کا, جس کو بھی آپ مانتے ہو, جس کو بھی آپ اس دنیا کا, اس یونیورس کا کریٹر سمجھتے ہو, جس نے اس کو پیدا کیا ہے, اس نے آپ وہی وہ آپ کا خالق ہے. اور جیسی جان آپ کے اندر ہے ویسی اس کے اندر بھی ہے. لیکن آپ کتنی بے دردی سے صرف یہ اپنی رفتار کے شوق میں, کس طرح سے میں سمجھتا ہوں کہ اب پریونشن آف کریولٹی اگینسٹ اینیمل یا اور دوسری دھاراؤں کے تحت مقدمہ درج ہوگا, اور اس آدمی کو تلاش کر کے گرفتار کر لیا جائے گا, سزا دے دی جائے گی. مگر کیا یہ کافی ہے؟ ہم کتنے سنویدن ہین ہو گئے ہیں, کتنے بے حس ہو گئے ہیں, بے حس, سینس نام کی کوئی چیز نہیں رہ گئی. ہم وہ کر جاتے ہیں کبھی کبھی کہ جس کو مطلب سوچ کر کے شرم آتی ہے کہ کاش یہ میرا وجود بکھر کیوں نہیں جاتا ان حالات سے گزرنے کے بعد. تو میرے دوستو, آج میں آپ سے صرف ایک اپیل کرنے آیا ہوں. انسانی سماج کو جب اس دنیا میں بنایا گیا اور اوپر والے نے, مالک نے ہم کو جب ہمیں مہذب بنایا, اپنے آبادیاں بسائیں, تو یہ جو کچھ جانور ہیں جن میں کتے ہیں, کوے ہیں, بلیاں ہیں, چڑیے ہیں, اور بہت سے طرح طرح کے اور خاص طور پر جو پالتو گائے ہیں, ان سب کو ہمارے سماج سے وابستہ کر دیا. یہ چاہتے تو یہ جا کر کے جنگل میں رہ سکتے تھے, جنگل میں کہیں نہ کہیں سے ان کے کھانے کا انتظام, مگر نہ جانے کیوں ان کو انسانوں سے آدمیوں سے بڑی انسیت ہے, اور یہ اپنی محبت کی وجہ سے انسانوں کے ساتھ رہتے ہیں. لیکن آپ دیکھیے کس طرح سے مطلب ہم یہ لاک ڈاؤن جو چلا ہے, تو میں نے دیکھا کہ بہت سے میں نے ویڈیو دیکھے کہ لوگ اپنے گھروں سے کھانا لے کے نکلے ہیں, ڈاگ فوڈ لے کے نکلے ہیں, روٹیاں لے کے نکلے ہیں, پکا ہوا چاول لے کے نکلے ہیں, اور ان بے زبان جانوروں کو انہوں نے کھلایا. ایسے ہمدرد انسان ہیں. مجھے فخر ہے کہ ایسے لوگ اس زمین پہ موجود ہیں جو ان بے زبان جانوروں کا خیال رکھتے ہیں, اور ان سے ہی سبق لے کر کے میں بھی جو مجھ سے ہو سکتا ہے میں کرتا ہوں. خیر وہ تو ایک الگ چیز ہے. لیکن میں آپ سے بتاتا ہوں کہ دوستو, یہ انسانی سماج سے وابستہ ہیں یہ بے زبان جانور, یہ بے زبان فقیر ہیں. آپ یقین جانیے, اگر آپ انسان ہیں تو آپ کو انسان کے ناطے, آپ آدمی کہلانے کے, آپ آدم کی اولاد کہلانے کے اگر دعوے دار ہیں, تو ان بے زبان فقیروں کا خیال رکھیے. اتنی تیز رفتاری سے مت چلیے اپنی بائک پہ, اپنی کار پہ, کہ ان کی زندگی آپ کے ہاتھوں ختم ہو. آپ کسی کو مار تو بہت آسانی سے سکتے ہیں, لیکن میرے دوست اس کو زندگی دینا آپ کی بس کی بات نہیں ہے. یہ کسی کے بس کی بات نہیں سوائے اس کی جو اس کو زندگی دیتا ہے. میرے دوست, بس کے دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا, مرزا غالب کا شعر. بس کے دشوار ہے ہر کام کا آساں ہونا, آدمی کو بھی میسر نہیں انسان ہونا. میرے دوست, انسان بنو. تم زمین والوں پر رحم کرو, آسمان والا تم پر رحم کرے گا. یہ قول کس کا ہے مجھے یاد دلانے کی ضرورت نہیں, کیونکہ یہ قول اس شخصیت کا ہے جس کو ہم رحمت للعالمین کے نام سے پکارتے ہیں.